हजूर दे खुतबे वास्ते मैं बच्चे दे अक्खां विच रखांगा तेरे 40 साल बाद उस बच्चे ने बैतुल मुकद्दस आजाद कराया उत्थे मेरे नबी दा खुतबा पढ़ाया ओ मुसलमानो हर दियो इत्थे सारे कहंदे ने असीं चाहंदे आ हजूर दा दीन आए आका दा निजाम आए मुल्क च गैरतमंद हुक्मरान आए माहौल बदले पर माहौल बदलना किने आया जदों माहौल बदलण दी वारी आंदी है फिर कहंदे ने चाचा उधर खड़ा आया मामा उधर खड़ा आया दादा उधर खड़ा है मैं क्या करूं बिरादरी नहीं मानती मैं क्या करूं अल्लामा इकबाल फरमांदे ने अंदर दी गैरत खुदी जिंदा होवे फिर रिश्तेदारां ते बिरादरियां दी परेशानी खत्म हो जांदी है क्योंकि खुदी का सिरहा ला इलाहा इल्लल्लाह खुदी है तेरे फसान ला इलाहा इल्लल्लाह खुदी का सिरहाँ कहते ने मौलवी फिर की करिए बिरादरी ना चले कौम ना चले बस्ती ना चले रिश्तेदार ना चलन ते फिर की करिए अल्लामा इकबाल फरमांदा है अगर चे पोते हैं जमात की आसमीनों में अगर चे पोते हैं जमात की आसमीनों में मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह मुझे है हुक्म अज़ान ला इलाहा इल्लल्लाह और ये दौर की तलाश में है ये दौर अपने बराम की तलाश में है सनम कदा है जहां ला इलाहा इत सारे आंदा है ला इलाहा इल्लल्लाह सनम कदा है जान ला दोवे हाथ उठा के सनम कदा है जान ला इलाहा इल्लल्लाह सनम कदा है जान ला बाबा कहता है मैं दोबारा ये दौर भाई या रसूल हाथ खड़े करो जरा हाथ खड़े करो नबी के चंदे बना के चक्कर वाला जरा या भाई या भाई या भाई या रसूल या भाई खत्म नबूवत जिंदाबाद इस शेर तो पहले दरमियान एक शेर पढ़ना चाहता कुरान कहता है दुनिया मताए गरूर है धोखे का घर है इत्थे रह के बंगले ते मकान ते गड्डियां ते मुरब्बे तुहाडे तो पहले आलियां दे भी बड़े मुरब्बे सन ओ किथे गए जिहड़े तुहाडे साडे नाल कबर जाणे ने रहना इत्थे ही है बाबा कहिंदा धोखे दे घर ते मताए गरूर दे उत्ते तुसां खैरत दा सौदा कर दित्ता तुसां घाटे दा सौदा कर दित्ता आशिक मर जांदा है दीन दे नाम ते सूदो जिया नफे नुकसान नो नहीं देखदा हुंदा किया है तूने मताए गुरूर का सौदा किया है तूने मताए गुरूर का सौदा फरेबे सूदो जिया
سود و زیان لا الہ الا خودی ہے تیغ فساد لا الہ الا اللہ اور اقبال فرماتا ہے جتھے جتنی گمراہی بڑھتی ہے اتھے اتنا حق تے چلن والے نو اللہ رتبے بھی اچھے دیندا تیرے دور چ اگر فرعون تے نمرود مزاج حاکم ہے تے تو سنت ابراہیمی تے عمل کیوں نہیں کردا یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے سنم قدا ہے جہاں لا الہ الا سنم قدا ہے جہاں لا الہ بس اتنی جی گل بابے رشانو دس کے گئے اساں رہیے نہ رہیے آقا دی ناموس دا پرچم اچا رہنا چاہیے کچھ بولو ایک کسے بھی قیمت ہو باقی رہی گل مرنا سارے ہیں اسی کسے دے جنازے نال نہ کمپیئر کرنے لیکن ایک گل ضرور ہے کہ حضرت امام احمد ابن حنبل نے جو فرمایا سی وہ ساڈے دعوے دے بغیر دنیا دے سامنے آپے سچا ہو جائے اسی بندے نہیں گنے بندے نیوزی لینڈ والے گنے اسی بندے نہیں گنے بندے میڈیا نے گنے کوئی 2 کروڑ کہہ رہا کوئی 1 کروڑ 70 کہہ رہا تہاڈیاں گنتیاں دے مطابق صحیح کروڑاں دے حساب نال جس بندے دی فالوئنگ ہوئے پھر سارے بندے وہ نہیں ہوندے منن والے جڑے جنازے چ آ گئے کنے غریب ایسے سن جنہاں کول کرایہ نہیں کتنے غریب ایسے سن جڑے بہت دور سن پھر انہاں دے بچے پھر انہاں دے بوڑھے ماں پیو پھر انہاں دے گھر دیاں بیبیاں کہ جنہاں بیبیاں نوں بابے اوراں نے مصطفیٰ کریم دے دین دے اوتے جناب اعلی اپنی اولاد دی تربیت دے درس دتے اے تے سید بادشاہ گواہ نے ساڈی پوری شورا دے وچوں سب تو زیادہ قبلہ استاد گرامی قبلہ شاہ صاحب نال پیار محبت فرماندے انہاں تے ایک عادت اسی استاداں دی دیکھی جدوں سیدہ پاک دا نام آنا تے اینج کر کے کرنا ایک دن اسی پوچھا حضور اینج کیوں کر دے ہو فرمایا قیامت دے دن آواز آنی ہے کہ اوئے لوگوں میں اہل محشر نظران جھکاؤ سیدہ پاک گزر رہی ہیں پل سرات کو کہندے نے میں اس واسطے گردن جھکانا میری اتھوں ہی عادت بڑی ہوئی جدوں سیدہ نام آوے لبیک یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت